अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। मेहरुन्निसा शामिर का नावल बख्त का पार्ट 15 शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये रात जालिम और सफाक थी। इस रात उमर ने नफीसा याद को छोड़ा था। अपना सफरी बैग कंधे से लगाए रात की इस पहर सड़क के किनारे बैठा था। इसकी आंखें पथराई हुई थी और चेहरे के तासुरात सख्त थे। वो अजनबी नज़रों से बार बार सड़क के चारों तरफ में नज़र दौड़ाता और फिर सर को हाथों में गिरा देता। उसको नींद आ रही थी। वो नींद और भूख का बहुत कच्चा था। इस वक्त भी इसकी आंखें बंद होती जा रही थी जब इसके बिल्कुल पास एक बड़ी सी गाड़ी आकर रुकी। उमर फौरन अलर्ट हो गया था और नींद भगाकर उठ खड़ा हुआ था। गाड़ी की पिछली सीट से एक मेहरबान चेहरे वाला आदमी बाहर आया था। उमर चुपती आंखों से इसको देखे गया। वो आदमी अब उमर के करीब आकर रुका था। क्या वह बरखुदा रात की इस पहर घर से बाहर इस सड़क पर बैठे हो, निकाले गए हो या भाग के आए हो? वह संजीदगी और नरमी से पूछ रहे थे। इनकी आंखें उमर की आंखों से मिलती थी, संजीदा और गहरी सी आंखें। न निकाला गया हूँ और न भागा हूँ, मैं घर छोड़ कर आया हूँ। वो छोड़ पर जोर देते हुए बोला था। अच्छा, मतलब बागी हो? फिर तो तुम्हें चाहिए कि मेरे साथ चलो। मेरे पास तुम्हारे लिए एक बेहतरीन जगह है। और आपको ऐसा क्यों लगता है कि मैं उस आदमी के साथ चला जाऊंगा जिससे मिले मुझे अभी 5 मिनट भी नहीं हुए? इसका लहजा मशकूक था। ठीक है, फिर तुम बताओ तुम्हारे माँ बाप कहाँ है? मैं तुम्हें ले चलता हूँ, सुलह सफाई करा दूंगा। इस तरह रातों को घर से बाहर नहीं रहते। वो अपना ये से बोले थे। मेरे माँ बाप नहीं है। वो इनकी तरफ देखे बगैर बोला था। क्या यतीम हो? हाँ, शायद ऐसा ही हो है। वो अटका था। शायद क्यों? क्या तुम्हें यकीन नहीं है? गुफ्तगू अब दिलचस्प होती जा रही थी। मैं यहाँ अपनी पहचान ढूंढने आया हूँ और शायद अपने ख़ानदान को भी। मुझे नहीं पता मैं यहाँ क्यों आया हूँ। वो झंझलाया सा लग गया था। आज के बाद तुम्हें सब पता होगा। मेरे साथ चलो। तुम्हारे मेरे पास तुम्हें देने के लिए छत भी है और तुम्हारी पहचान ढूंढने के लिए ताल्लुकात भी। यकीन करो, सेफ रहोगे। कराची का सबसे अच्छा आदमी हूँ मैं। आखिर में इनका लहजा ज़रा शौक हुआ था। मैं आप पे एतमाद नहीं करता, इसलिए मैं आपके साथ नहीं जाऊँगा। मैं अपने दम पे अपने ख़ानदान को ढूंढ लूँगा। उसका लहजा दो टोक था। ये कराची है बेटा, लोगों का समुंदर रहता है यहाँ। एक दूसरे को कुचल कर धकेल कर आगे बढ़ने की रेस है यहाँ। अगर चाहते हो कि ना धकेले जाओ और ना कुचले जाओ तो मेरे साथ चलो। और किसने कहा तुम्हारी कोई मदद करेगा? मैं तो हरगिज़ नहीं। उन्होंने अपने दोनों हाथ उठा लिए थे। मैं तुम्हें फेवर दूंगा और बदले में फेवर लूँगा। अब अगर चलना है तो चलो, वरना यहाँ बैठे रह जाओगे। हर कोई मेरा सुल्तान जितना नेक दिल नहीं होता जो तुम्हारे लिए गाड़ी से उतर है। उमर चल्ला में खामोशी से इनको देखता रहा। वो कहाँ ले जाएंगे आप मुझे? तुमने खुद ही कहा था तुम यतीम हो, तो फिर यतीम खाने के अलावा कहाँ लेकर जा सकता हूँ? क्यों ले जाएंगे मुझे? मैं 18 साल का हूँ, यतीम नहीं हूँ, बालिग हूँ, कमा सकता हूँ, खा सकता हूँ। आपकी खैरात क्यों लूँ? वो तेवरी चढ़ाई बोला था। मैं तुम्हें खैरात दे भी नहीं रहा। जिस तरह यहाँ बैठे खाली सड़क पर पहरा दे रहे हो, इसी तरह मेरे और फनीज के गेट पर दे दिया करना और कमाई हुई रोटी खाना। उमर हयात ने मशकूक नज़रों से देखता रहा और फिर कंधे ढीले छोड़ दिए। अगर आपने मुझे डॉज देने की कोशिश की तो अच्छा नहीं होगा। और आपने मुझसे वादा किया है कि आप मुझे फेवर देंगे। अगर नहीं दी तो मैं आपके खिलाफ कोर्ट में जाऊंगा। आप मुझे जानते नहीं हैं। वो इनको वार्न करता बोल रहा था। उन्होंने वादा नहीं किया था। वो लफ्ज़ों को अपनी मर्जी के मतलब दे रहा था। मिराज ने तंजिया नज़रों से उसको देखा था। ब्लैक मिलर की औलाद ना हो तो। ओके सो मिस्टर उमर हयात, अब चले। मेरी बेटी अंदर सो रही है। मसालत जो अंदाज में बोले थे। उमर बगैर जवाब दिए इनके साथ चलने लगा था। गाड़ी के अंदर बैठते ही मेराज सुल्तान ने एक मैसेज टाइप किया था और इसको जूनियर के नंबर पे भेज दिया था। उमर मुझे मिल गया है और वो मेरे साथ है, फिक्र मत करो तुम। उन्होंने मैसेज करके मोबाइल रख दिया था। थोड़ी देर बाद गाड़ी हेमन की तरफ रवाना थी। पिछली सीट पे बीच में मेराज सुल्तान बैठे थे। इनके दाएं तरफ 12 साल हाले सो रही थी, जिसको उन्होंने अपने सीने से लगाया हुआ था। दूसरी तरफ उमर हयात बैठा था, आंखों में भरी नींद, चेहरे पर लिए बेजारी ली। अलबत्ता उसने 2 बार नज़र उठाकर 12 साल हाले को देखा था, लेकिन बस रश्क की नज़र से। इसकी नींद कितनी बेफिक्र थी। सर सर उमर सर नज़ीर के कंधा हिलाने पर वो होश में आया था। मंजर बुलबुले की तरह तहलील हुआ था। वो मेहरबान चेहरा अब उसके साथ नहीं था और यही हकीकत थी, बेहद तल्ख हकीकत। हाँ हाँ बोलो, वो नज़ीर को देखे बोला था। सर सुबह होने वाली है, अब चलना चाहिए, भी बहुत काम रहते। उमर ने आखिरी नज़र इस कब्र को देखा था और उठ खड़ा हुआ था। मैं बहुत जल्द दोबारा आऊँगा जब मैं सब कुछ फिक्स कर लूँगा। ओके, वो जैसे इनको तसल्ली दे रहा था।
صبح کی بو پھوٹنے والی تھی، اس کو گھر جانا تھا، ابھی واقعی بہت کام باقی تھے۔ سورج کی روشنی چاروں اور پھیل گئی تھی، پیلی چمکیلی دھوپ نے سارے کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا، ہر گزرتے لمحے دھوپ کی گرمی اور تپش بڑھتی جاتی تھی۔ اسی وقت عمر حیات اپنے بنگلے کی چار دیواری کا جنگلہ پار کرتا اندر داخل ہوا۔ اس کی آنکھیں سرخ تھی، وہ رات بھر سویا نہیں تھا اور ابھی اندر جانے پر ایک اور آزمائش اس کے لیے تیار تھی۔ یہ سوچ ہی اس کو تھکا دیتی تھی۔ وہ آتے ہی اس کمرے کی جانب گیا تھا جہاں حالے تھی، دروازہ اندر سے لاک تھا۔ اس نے دستک دی، ایک بار، دو بار، تین بار، اور پھر آواز لگائی، ایک بار، دو بار، تین بار۔ اب جواب نہ داد۔ اب کہ وہ پریشان ہوا تھا اور بلند آواز میں حالے کو پکارتا زور زور سے دروازہ بجانے لگا، لیکن اندر سے کوئی جواب نہ پا کر وہ بھاگ کر کمرے کے لاک کی چابی لے آیا تھا۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے لاک میں چابی گھسائی، اس کا دل بری طرح سے دھڑک رہا تھا اور جیسے ہی لاک کھول کر اندر آیا، اس کو لگا جیسے کسی نے اس کی روح کھینچ لی ہو۔ حالے اسی چائی گرے فرش پہ بے سود پڑی تھی، اے سی کی ٹھنڈک سے کمرہ جیسے برف ہو رہا تھا۔ وہ دیوانہ وار حالے کی طرف لپکا تھا، اس کے ہونٹ نیلے پڑ رہے تھے، اس کا جسم تپ رہا تھا، وہ بخار سے پھنک رہی تھی۔ وہ اس کو آوازیں دے رہا تھا، اس کے چہرے کو تھپ تھپا رہا تھا۔ حالے نے ذرا کی ذرا آنکھیں کھولی، لیکن عمر کو قریب دیکھ کر اس نے پھر رخ موڑ لیا تھا۔ عمر نے فوراً موبائل نکالا، وہ ایک نمبر ڈائل کیا۔ وہ تیز بول رہا تھا، حالے کو بس اس کے ہونٹ ہلتے معلوم ہوتے تھے۔ اس کو دیکھتے دیکھتے وہ ایک بار پھر ہوش خرد سے بیگانہ ہو گئی تھی۔ اس کی آنکھ اب سوئی کی چبھن سے کھلی تھی، وہ خالی ذہن سے چھت کو دیکھے جا رہی تھی۔ ڈاکٹر اس کے بازو میں کنولا لگا رہا تھا، اسے اپنا سارا جسم ٹوٹتا محسوس ہوا۔ اس کا جسم ذرا سے ہلنے سے بھی قاصر تھا۔ ڈاکٹر اب عمر سے کچھ کہہ رہا تھا جسے وہ غور سے سن رہا تھا۔ عمر سر، آپ کی مسز نے کسی بات کا بہت گہرا صدمہ لی ہے، ان کی زیادہ سے زیادہ کیئر کریں اور ان کو ٹینشن نہ دیں، ان کا بخار تھوڑی دیر تک اتر جائے گا، اس کے بعد آپ انہیں کوئی نرم غذا کھانے کو دیں۔ یقیناً انہوں نے کل سے کچھ کھایا نہیں ہے، جس کی وجہ سے ان کو کمزوری ہو رہی ہے اور اسی وجہ سے وہ بے ہوش بھی ہو گئی۔ اگر کچھ پرابلم ہو تو مجھے کال کر لیجیے گا۔ عمر نے ان کا شکریہ ادا کیا اور ان کو دروازے تک چھوڑ کر آیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد حالے کو ہوش آ گیا تھا۔ شانو اس کے پاس بیڈ پہ بیٹھی اس کو چمچ سے سوپ لا رہی تھی، حالے خاموشی سے پی رہی تھی۔ اس کا رنگ زرد تھا، آنکھیں سوجی ہوئی سرخ، پورے بال، لمبے لمبے بال کندھوں پر پھیلے ہوئے تھے اور وہ 2 دنوں کی بھوکی تھی۔ اس وقت وہ کچھ بھی کھا لیتی۔ بھوک واحد چیز ہے جو غم یا خوشی نہیں دیکھتی۔ عمر دروازے کی اور سے کھڑا اس کو دیکھ رہا تھا، اس کیمرے سے جو اس کو ملا تھا اس نے عمر کے حواس متمل کر دیے تھے۔ وہ یہ سب کچھ حالے کو کیسے دکھائے گا؟ اسی وقت حالے نے اس کو دروازے کی اوٹ میں کھڑے دیکھ لیا تھا، تب ہی اس کی آنکھوں میں نفرت بھرنے لگی۔ اس نے شانو کا بڑھا ہوا ہاتھ بری طرح سے جھٹکا۔ نکل جاؤ یہاں سے، وہ شانو کو دیکھے بغیر بولی۔ اس کی نظریں اب بھی عمر پر جمی تھی۔ بی بی جی تھوڑا سا سوپ پی لیں، آپ بہتر ہو جائیں گی، وہ لجاجت سے بولی تھی۔ میں اگر ایک بار کہہ دوں جاؤ تو چلی جایا کرو، مجھے ملازموں پہ چلانا پسند نہیں ہے، وہ اب کے نرمی سے بولی تھی۔ شانو خاموشی سے برتن سمیٹتی چلی گئی تھی۔ عمر اب دروازے کی چوکھٹ پر کھڑا، سینے پر بازو باندھے، نرم سی نظروں سے حالے کو دیکھتا۔ مجھے سسپینڈ کر دیا گیا ہے، آپ نے کل جو بیان دیا اس کی وجہ سے، اب مجھ پر انکوائری بیٹھے گی اور شاید تب ہی میں بحال ہو سکوں۔ اس کے لہجے میں کوئی دکھ نہیں تھا، وہ بس سنجیدگی سے بتا رہا تھا، مجھے تمہاری شکل دیکھنے کا اور تمہاری آواز سننے کا کوئی شوق نہیں ہے، میرے سامنے کم سے کم آیا کرو۔ جب جب تمہیں دیکھتی ہوں تمہیں قتل کرنے کا ارادہ مضبوط ہوتا جاتا ہے۔ آپ کے والد صاحب جج تھے نا؟ وہ اس کو دیکھتے اس کے قریب آتا کہہ رہا تھا، آپ کو اتنا تو پتہ ہوگا کہ کسی کو سزا سنانے سے پہلے اس کو صفائی کا موقع دیا جاتا ہے، اس کے خلاف ثبوت دیکھے جاتے ہیں، اس کے خلاف گواہیاں لی جاتی ہیں، پھر کہیں جا کے اس کو مجرم قرار دیا جاتا ہے۔ آپ اب بتائیں آپ کے پاس کیا ثبوت ہے، کون سی گواہی ہے، کیا چیز مجھے مجرم ثابت کرتی ہے؟ وہ سکون سے پوچھ رہا تھا۔ حالے بحث سے اٹھتی نے کہا تو درد کی وجہ سے اس سے کھڑا نہیں ہوا جاتا، سر بری طرح گھوم رہا تھا، لیکن اپنے پیروں پر زور دیے کھڑی رہی۔ وہ اس کے بالکل سامنے کھڑی تھی، بازو سینے پر لپیٹے، آنکھوں میں چبھن لیے۔ میری شادی سے کچھ دن پہلے تم مجھے پرپوز کرتے ہو، پھر اچانک میں اپنی شادی کی رات پارلر سے اغوا ہو جاتی ہوں، اور سی سی ٹی وی فوٹیج میں اور کسی اور جگہ بھی کوئی سراغ نہیں ملتا۔ میری فیملی کو اسپتال کا اجازت نامہ، ہماری تصاویر اور وہ ویڈیوز موصول ہوتی ہیں جو کہ میرے لیے متنازع ہیں، اور ان سب تصاویر اور ویڈیوز میں تمہارے ساتھ ہوں۔ صبح کو میں تمہاری گاڑی کی ڈگی میں نیم مردہ سی پڑی ہوتی ہوں اور وہ گاڑی تمہارے گھر میں ہوتی ہے، تم ساری رات منظر سے غائب ہوتے ہو۔ یہ سارا کام اتنی پرفیکشن سے ہوتا ہے کہ کسی کو ایک سراغ نہیں ملتا، تمہارے علاوہ عمر، تمہارے علاوہ اتنی پرفیکشن سے کام کون کر سکتا ہے؟
अगर तुम ये कहो कि मेरी चची, तो तुम झूठ बोलोगे। वो इल्ज़ाम लगा सकती है, मेरे अगवा का प्लान भी बना सकती है, लेकिन वो क्रिमिनल नहीं है। वो ज़्यादा से ज़्यादा किसी गुंडे को हायर कर सकती है, और गुंडे मवाली ऐसे परफेक्ट काम नहीं करते। वो सते हुए चेहरे के साथ बोलती उसके सामने से हटी थी और बाहर जाने को कदम मोड़े थे, जब उसको अकब से उमर की आवाज़ बुलंद होती महसूस हुई। आप कहाँ जा रही हैं? हाले दरवाजे की चौखट पर रुक गई थी। तुम्हें यह किसने दिया कि तुम मुझसे सवाल जवाब करो? तुम्हें क्या लगता है कि तुमने मेरे साथ जो कुछ भी किया मैं माफ़ कर दूंगी? तुम्हें थाने जा रही हूँ मैं, पहले तुम पे अगवा की एफआईआर कटवाऊंगी और इसके बाद तुमसे खुला का केस दायर करूंगी। मैं तुमसे घर की चारदीवारी में भी तलाक ले सकती हूँ, लेकिन इसमें मज़ा नहीं आएगा। आखिर को तुम्हें भी वो जिल्लत झेलनी चाहिए जो मैंने झेली है। ये सब मैं तुम्हें इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मुझे पीछे से हमला करना पसंद नहीं है। मैं कल रात अस्पताल गया था, मुझे वहाँ से कुछ मिला है। वो इसकी बात का जवाब दिए बगैर बोल रहा था। कुछ ऐसा जिसके बाद आपके पास मुझसे ज़्यादा बड़े दुश्मन होंगे, जिसके बाद आप खुद पे की गई ज़्यादतियाँ भूल जाएंगी। आपको चाहिए कि एक बार देख ले। वो कभी भी ये बात ना करता अगर उसको हाले के चले जाने का खौफ ना होता। हाले इसकी बात नज़रअंदाज करती आगे बढ़ने लगी, जब उमर ने एक बार फिर आवाज़ लगाई। आपके बाप को कत्ल किया गया है, हाले वो बुलंद आवाज़ में बोला था। हाले जहाँ थी वहीं रुकी, साकित मुतहिश है। वो फटी फटी नज़रों से उमर को देखेगी। शाक, बेयकीनी, सदमा क्या था जिस वक्त उसकी आंखों में नहीं था। तुम तुम ऐसा कैसे कह सकती हो? उससे खुद को बोलते सुना। मेरे पास सबूत है, वो इसको देखते हुए बोला। हाले ने बेख्तियार दरवाजे का सहारा लिया था। मैंने फौरन आगे बढ़कर उसका हाथ थामना चाहा, जिसे हाले ने झटक दिया। आपको आराम की ज़रूरत है, आप आराम करें, हम इस बारे में बाद में बात करेंगे। प्लीज़ आप लेट जाइए थोड़ी देर, वह फिक्रमंदी से कह रहा था। मुझे दिखाओ क्या है तुम्हारे पास, किसने किया है ये सब, सब बताओ मुझे। वो फटी हुई आवाज़ में चलाई थी। मैं आपको कोई भी सबूत सिर्फ तब दूंगा जब आप अपने पैरों पर चलकर मेरे पास आएंगी, सेहतमंद और कंट्रोल्ड। इससे पहले मैं आपको एक चीज़ भी नहीं दिखाऊंगा। सो मिसिस हाले सुल्तान, अपने बेड पर वापस जाइए, और अब सिर्फ तब आइएगा जब आपको किसी चौखट का सहारा ना लेना पड़े। लड़खड़ाते कदम सच नहीं सुन सकते। आपके अगवा का इल्ज़ाम तो पहले ही लग चुका है मुझ पे। अब आपको सच बताकर कत्ल का केस खुद पे नहीं लगवा सकता। वो बोलकर रुका नहीं था, लंबे लंबे डग भरता चला गया था, जबकि हाले से दरवाजे के साथ लगी बैठती चली गई। इस वक्त उसको अपने साथ होने वाला कोई जुर्म याद नहीं था। अगर कुछ याद था तो बस अपना बाप। कोई कैसे किसी का बाप उसे छीन सकता है? मेहरमा ट्राली में चाय और नाश्ते का सामान लिए यूसुफ सुल्तान के कमरे में जा रही थी। उसने सादा सब्ज रंग का लाउन का सूट पहन रखा था। भूरी आंखें हल्की सुर्ख थी, शायद नींद नींद ना पूरी होने की वजह से। उसने कमरे के दरवाजे पर दस्तक दी थी, फिर दरवाज़ा पूरा खोलकर अंदर चली गई। यूसुफ सुल्तान अपने बेड पर बैठे थे। वो 2 दिन में ही सदियों के बीमार लग रहे थे। महर ने ट्राली इनके सामने रखी और अब इनके लिए चाय बना रही थी। महर, मेरी हाले कहाँ है? कुछ पता करो उसका, कोई ले आओ उसको। मैंने रात में राज को देखा, वो मेरे ख्वाब में आया था। वो मुझसे बड़ा नाराज़ था। मेरी हाले की वजह से मैंने उसको निकाल दिया। ये मैंने कैसे किया? खुदा के लिए उसे ले आओ, मैं सारी ज़िंदगी तुम्हारा एहसान नहीं भूलूंगा। उसे ले आओ, महर को देखते रंधे हुए लहजे में कह रहे थे। चाय बन चुकी थी। महर ने चाय इनकी साइड टेबल पर चाय का कप रखा और खुद इनके साथ बेड पर जा बैठी। इनका बूढ़ा हाथ अपने हाथ में लिया। यूसुफ सुल्तान ने झटका नहीं, इसके अंदर तक सरशारी फैल गई। वो इसके लिए सफ़ीर से भी बड़ी नेमत है। अब्बा, वो चली गई है। मैंने उसको रोका, हसन ने भी रोका, लेकिन वो नहीं रुकी। मेराज बाबा ने, उन्होंने कल हाले का निकाह उस उमर हयात के साथ करवा दिया था। वो अब यहाँ नहीं आएगी। अब्बा, वो बड़ी ज़िद्दी है, बिल्कुल अम्मी की तरह। आप सब्र करें, कुछ वक्त तक सब्र। मैं उसे आपके पास मैं ले आऊँगी, क्योंकि मैं महरमा आपसे सारी दुनिया से ज़्यादा मोहब्बत करती है। मेरे पास सबसे कीमती ताल्लुक आप है। मैं आपके लिए कुछ भी कर सकती हूँ। मेरा ख़ानदान बस आप ही हैं। मैं उसे ले आऊँगी अब्बा, आपके लिए। वो इनके हाथ पर हाथ रख के यकीन दहानी करवा रही थी। यूसुफ सुल्तान ने इसका हाथ ज़रा सा ऊंचा किया और अपने करीब लाकर चूम लिया। मैं तुम पे भरोसा करता हूँ महर, बस मुझे मेरी हाले ला दो। तुम ला सकती हो, तुम ही ला सकती हो। महर मशर रहेगी, बिल्कुल साकर। उसने अपना सांस तक रोक लिया। अब्बा ने मुझसे ये कहा। वो इतनी हल्की आवाज़ में बोली थी कि वह मुश्किल खुद सुन पाई। महर, तुम बताओ ना बेटा, वो कैसी है? ठीक तो है ना? कल तुम मुझसे मिली थी ना? इनकी आवाज़ बेताब थी। अब्बा, वो जल्दी नॉर्मल हो जाएगी। वो इनको दिलासा देती जाने को उठ खड़ी हुई थी कि कहाँ जा रही हो तुम? उसको उठते देखकर वो हरासा से हो गए। अब्बा, मेरा वक्त ख़त्म हो गया। आपने मुझे इतना ही वक्त दिया था। अब हम शाम की चाय पर मिलेंगे। मुझे सारी तरतीब याद है, वो नरमी से कह रही थी। इसके लहजे में बेपनाह मोहब्बत थी। लानत भेजो तरतीब पे। तुम यहाँ बैठो मेरे पास साथ, मुझसे बातें करो, हाले की बात, मेराज की बात, मत जाओ तुम। वह ऐसी बेबसी से बोले थे कि महर का दिल बसीजा था।
وہ بیٹھ گئی تھی، اسے اس سے زیادہ کیا چاہیے ہوگا؟ یہ اس کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش تھی۔ یہ بخت بھی عجیب شے ہے، ایک سے اس کا باپ لے لیا گیا تھا تو ایک کو باپ کی شفقت مل گئی تھی۔ بخت نے اگر کسی کو نوازا تھا تو وہ مہر ماں وحاش تھی۔ عمر نے کے جانے کے بعد حالے مرے مرے قدموں سے اٹھی تھی اور دراز پہ پڑی سب دوائیوں کو مٹھی میں بھر کر پھانک لیا تھا۔ اس کا جسم اب بھی نکاح زدہ تھا، اسے کمزوری محسوس ہو رہی تھی۔ وہ چالا میں بیڈ پہ بیٹھی گہرے سانس لیتی خود کو پرسکون کرتی رہی، پھر بیڈ پر گرنے کے انداز میں لیٹ گئی۔ شاید ان گولیوں میں کوئی نیند کی گولی بھی تھی جس کی وجہ سے اس کو لیٹتے ہی نیند آ گئی تھی۔ اس وقت جب اس کی آنکھ کھلی تو کروٹ کے بل اپنے بیڈ پر لیٹی تھی۔ کمفرٹر اس کے اوپر سیٹ تھا، بخار اتر چکا تھا، اب جسم کا درد بھی کافی حد تک کم ہو گیا تھا۔ تھوڑی دیر تک کسی طرح پڑے رہنے کے بعد وہ اٹھ بیٹھی تھی۔ صبح عمر کی بات ایک جھماکے کے ساتھ اس کے ذہن میں آئی تھی۔ اس کی دھڑکن تیز ہونے لگی، دل میں درد سے اٹھنے لگا تھا۔ وہ ہمت کرتی اٹھی تھی اور واش روم میں بند ہو گئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد جب وہ باہر نکلی تو کافی فریش لگ رہی تھی، البتہ آنکھوں کا کرب واضح تھا۔ وہ کمرے سے نکل کر نیچے چلی آئی۔ شانوں سے عمر کے بارے میں پوچھا۔ وہ چھت پہ بیٹھا تھا، شانوں نے اس کو راستہ سمجھا دیا تھا۔ اس نے جیسے ہی چھت پر قدم رکھا عمر سامنے ہی جائے نماز پہ بیٹھا نظر آیا، حالانکہ آنکھوں میں کرچیاں سی بھرنے لگیں۔ وہ خدا کے بندوں کو رسوا کرنے کے بعد اب خدا کو منانے میں لگا تھا۔ وہ چلتی ہوئی اس کے بالکل پاس جا کر کھڑی ہو گئی تھی، عین اس کے عقب میں۔ اس نے عمر کی پیٹھ کو دیکھتے بولنا شروع کیا۔ باپا کہتے تھے حقوق العباد میں ہیرا پھیری کرنے والے حقوق اللہ بھی نہیں نبھا سکتے۔ اللہ سے محبت کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اس کی مخلوق سے محبت کرو، ان کے حق نہ کھاؤ، ان پر ظلم نہ کرو، اس کی بنائی ہوئی چیزوں سے محبت کرو، جن سے وہ محبت کرتا ہے ان سے محبت کرو۔ اللہ نے مجھے بڑی محبت سے بنایا ہوگا، وہ مجھ سے بھی 70 مئو جتنی محبت کرتا ہوگا۔ تم میرے ساتھ ظلم کر کے اب اللہ کے آگے کیسے خود کو کلیئر کرنے آئے ہو؟ تمہیں خدا سے شرم نہیں آتی؟ وہ تنزیہ سے لہجے میں کہہ رہی تھی۔ عمر نے اس کی جانب نہیں دیکھا تھا، اس کی نظریں ڈوبتے سورج یا نارنجی سے سیاہ ہوتے آسمان پہ جمی تھی۔ میری اماں کہتی ہیں کہ اللہ کے ساتھ اپنا معاملہ ہمیشہ درست رکھو، بندوں کا کیا ہے، شکوہ شکایت کرنا ان کا کام ہے۔ حقوق العباد کبھی نہ کبھی ٹھیک ہو جاتے ہیں یا کر لیے جاتے ہیں۔ حقوق اللہ نہ خراب ہوں کسی بھی نفرت یا محبت کی وجہ سے۔ جو اللہ 70 مئو سے زیادہ محبت کرتا ہے نا، وہ بندوں کے دل میں آپ کے لیے نرم کر ہی دے گا، ان سے آپ کے معاملہ درست کروا ہی دے گا، آپ کے دل سے بھی مہرے ہٹا دے گا۔ بس شرط یہ ہے کہ اس کو نہ چھوڑو، اس سے تعلق جوڑے رکھو، درد میں، مصیبت میں، غم میں، خوشی میں، ہمیشہ۔ اور بات اگر شرم کی ہے تو اماں کہتی ہیں کہ اللہ سے کچھ بھی کہنے میں شرم نہ محسوس کرو، اس سے کہہ دو جو دل میں ہے، جو دماغ میں ہے، سب کہہ دو۔ وہ خدا ہے، اسے ہمارے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں ہے۔ اگر حال چاہیے تو اس سے بات کرو، بغیر شرمائے، بغیر جھجکے، اس سے مدد مانگو، اس سے پکارو، حقوق اللہ میں کوتاہی نہ کرو۔ حقوق العباد خود بخود درست ہونے لگیں گے، کیونکہ جو خدا کے سامنے جھکتا ہے، اس سے محبت کرتا ہے، اس سے ڈرتا ہے، وہ اس کے بندوں کے ساتھ غلط کر ہی نہیں سکتا۔ اللہ اس کا دل خود ہی نرم کر دیتا ہے، بلکہ بالکل چڑیوں کی طرح۔ مجھے تمہاری باتوں سے کوئی سروکار نہیں۔ عمر ادھر دیکھو، میں اپنے قدموں پہ کھڑی ہوں، مجھے بتاؤ میرے باپ کے ساتھ کیا ہوا ہے؟ آخر میں اس کی آواز کانپ پئی تھی۔ اپنے والدین کی بیماری یا موت کے بارے میں بات کرنا کسی بھی اولاد کے لیے سب سے مشکل کام ہوتا ہے۔ وہ خاموشی سے اٹھا تھا، جائے نماز طے کی اور نیچے چلا آیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد جب وہ واپس آیا، اس کے ہاتھ میں ایک لیپ ٹاپ اور USB تھی۔ وہ وہیں چھت پہ پڑے ایک میٹ پہ بیٹھ گیا تھا، حالے کو اشارے سے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ مارے بندے سے ذرا فاصلے پہ بیٹھ گئی تھی۔ وہ واقعی اپنے خاندان کے آدمی کو وہاں اکیلا چھوڑ کر نہیں آیا تھا، وہ کسی ایسے کو چھوڑ کر آیا تھا جو کبھی جھوٹ نہیں بولتا، وہ چاہ کر بھی جھوٹ نہیں بول سکتا تھا، جس کی وفاداری غیر مشروط تھی۔ اس نے وہاں کیمرہ چھوڑا تھا، اس نے وہاں مشین چھوڑی تھی۔ انسان جھوٹ بول سکتے ہیں، مشین نہیں۔ عمر نے USB کنیکٹ کی، فائلز پر کلک کر کے اس نے USB میں موجود واحد ویڈیو پلے کا بٹن دبایا۔ لیپ ٹاپ کی سکرین پر ایک منظر ابھرا تھا، معراج سلطان تکیوں سے ٹیک لگائے نیم دراز تھے، حالے نے بے اختیار اپنے دل پر ہاتھ رکھا تھا۔ وہ اب کبھی ان کو اس طرح نہیں دیکھ پائے گی، اس کا دل ڈوب کر ابھرا تھا۔ اسی وقت اسپتال کے اس پرتش وارڈ میں شمس سلطان داخل ہوئے۔ ان کے ہاتھ میں ایک آسمانی رنگ کی موٹی فائل تھی، ویڈیو کلیئر تھی، صرف ویڈیو سے ابھرتی آوازیں کلیئر تھی، کانوں میں پگھلا سیسا ڈالتی آوازیں، روح کھینچتے مناظر سب کلیئر تھے۔ حالے بغیر پلک جھپکے سانس روکے اس منظر کو دیکھی کہ وہ معراج سلطان کے پاس رکھے صوفے پہ بیٹھ گئے تھے۔ عمر نے کچھ مناظر سکپ کیے تھے، اب اس نے دوبارہ ویڈیو کو چند منٹ آگے سے شروع کیا تھا۔ شمس سلطان اب کہہ رہے تھے،
بھائی جان میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں، جانتا ہوں صحیح وقت نہیں ہے لیکن برحال کرنا تو ہے ہی، کاروبار کو ڈیلے نہیں کیا جا سکتا۔ اصل میں بات یہ ہے کہ مجھے کچھ پیسہ چاہیے، میں کہیں انویسٹ کرنا چاہتا ہوں اور مجھے آپ کی مدد چاہیے۔ میں کیا کر سکتا ہوں شمس؟ تمہارے پاس مجھ سے زیادہ پراپرٹی ہے، میرے پاس تو بس ایک گھر ہے اور ایک دو پلاٹس۔ گھر میں حالے کے نام کر چکا ہوں اور دونوں پلاٹس حسن کی پڑھائی اور شادی کے لیے ہیں، وہ میرے بچوں کی سیفٹی ہے۔ تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ ان کا لہجہ سنجیدہ تھا۔ شمس مسکرائے تھے۔ آپ بھولے ہیں بھائی جان، آپ کے پاس ہیون ہے، اب بھی لوگ اس کو مارکیٹ پرائس سے ڈبل پرائس پر خریدنے کو تیار ہے، اور وہ اسپتال اور ہیون کے ساتھ والی زمین۔ آپ یہ سب کیسے بھول گئے بھائی؟ اگر ان سب میں کوئی ایک بھی جگہ بیچ دی جائے تو ہمیں کروڑوں کا فائدہ ہو سکتا ہے۔ آپ میرے ساتھ مل جائے بھائی، پھر دیکھیے گا ہمارا کاروبار کہاں سے کہاں پہنچ جائے گا۔ میرا سلطان سیدھے ہو کر بیٹھ گئے تھے۔ کس نے کہا کہ اب وہ کاروبار ہمارا ہے؟ ان کی ٹھنڈی آواز نے جیسے شمس کو برف کا کر دیا۔ جس دن میں یہاں سے باہر آؤں گا میں تمہاری کمپنی سے اپنے شیئرز نکال لوں گا، میں اپنا 25% لے لوں گا، کیونکہ اب میں مزید تمہارے ساتھ کوئی کاروبار نہیں کرنا چاہتا۔ جو لوگ میری اولاد کے نہ ہو سکے وہ میرے کیا ہوں گے؟ تم لوگوں نے میرے بچوں پہ ہاتھ اٹھایا ہے، وہ بھی تب جب میں صرف اسپتال میں ایڈمٹ تھا۔ اگر میں مر گیا تو تم لوگ تو میرے بچوں کی بوٹیاں نوچ لوگے۔ شمس میں اب سلطان منظر میں واپس نہیں آؤں گا، میں اپنے بچوں اور بیوی کے ساتھ کہیں اور شفٹ ہو رہا ہوں۔ تمہارے اور میرے راستے آج سے کے بعد علیحدہ ہے۔ نہیں بھائی، آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ اس وقت اگر آپ نے اپنے شیئرز نکال لیے تو میں برباد ہو جاؤں گا۔ میں آپ کو ہرگز ایسا نہیں کرنے دوں گا۔ میں آپ کا بھائی ہوں، آپ میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ ہمارے بوکھلاہٹ کے یہاں سے وہاں چکر لگانے لگے تھے۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں وقت دیتا ہوں، تم اسٹیبل ہو جاؤ۔ میں بھائی ہوں تمہارا، تمہیں برباد ہوتا نہیں دیکھ سکتا، لیکن تمہارے پاس بس 6 مہینے، اس کے بعد یہ بعد میرا تمہارے کاروبار سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ اور اگر تمہیں پیسوں کی ضرورت ہے تو تم میرا ایک پلاٹ بیچ دو اور جب تم اسٹیبل ہو جاؤ تب واپس کر دینا۔ وہ سہولت سے کہے تھے، مجھے آپ کا پلاٹ نہیں چاہیے، مجھے ہیمن چاہیے۔ آپ کو ایک بات سمجھ میں کیوں نہیں آتی؟ حالے میرے گھر آتی تو ہیمن مجھے مل جاتا، لیکن آپ کی برکردار بیٹی سے برداشت نہ ہوا اور وہ بھاگ کھڑی ہوئی۔ لیکن اب آپ کو میرا کام کرنا ہوگا، ہیمن مجھے دینا ہوگا بھائی۔ اگر میں آپ کے بچوں پہ ہاتھ اٹھا سکتا ہوں تو انہیں جان سے بھی مار سکتا ہوں۔ اگر اپنے بچوں کو بچانا چاہتے تو خاموشی سے ہیمن کو میرے نام کر دے بھائی، آپ کے لیے اور آپ کے خاندان کے لیے یہی بہتر ہوگا۔ وہ تیسے چلا رہے تھے جبکہ معراج ٹھنڈی اور پرسکون نظروں سے ان کو دیکھ رہے تھے۔ تم میرے بچوں کو مارنے کی بات کر رہے ہو شمس؟ کچھ دیر قبل تو تم یہ کہہ رہے تھے کہ تم میرے بھائی ہو۔ ان کے لہجے میں افسوس تھا۔ شمس کی آنکھوں کا تاثر یکدم بدلا تھا، اب ان کی آنکھوں میں بے حسی اور صدمے تھی۔ تو کہاوت ہے کہ جب کوئی کہے کہ میں تمہارا بھائی ہوں تو پوچھ لینا حابیل یا قابیل۔ میں قابیل بن گیا ہوں بھائی، آپ نے بنا دیا ہے۔ ہمیشہ آپ سے برتری کی خواہش کو دل میں دبا کر رکھا، لیکن آج نہیں۔ ہمیشہ آپ کی کامیابی کو اپنی کامیابی سمجھا، لیکن اب نہیں۔ اب آپ کو میرے لیے کچھ کرنا ہوگا بھائی۔ ساری زندگی میں کیوں قربانی دوں؟ کبھی میرا سلطان کیوں قربانی نہ دے؟ ہمیشہ میں ہی کیوں ناکام رہوں؟ کبھی آپ کیوں ناکامی کا منہ نہ دیکھے؟ میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں بھائی، لیکن اب اور نہیں۔ اب آپ کو میرے لیے کچھ کرنا چاہیے۔ آپ آدھے مر چکے ہیں، اب آپ کو پورا مر جانا چاہیے، یا پھر آپ کے بچوں کو، ہاں ان کو مر جانا چاہیے۔ میں آپ کے بچوں کو مار دوں گا بھائی۔ وہ پاگلوں کی طرح تیز تیز بولتے، اس وقت کچھ جنونی لگ رہے تھے۔ میرا سلطان کے اطمینان میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ جو شمس مار دو، ایک گولی نہیں چار چار مارو۔ اگر میرے بچوں کی موت تمہارے ہاتھوں لکھی ہے تو مار دو جا کر، اور اگر ان کی زندگی لکھی ہے تو تم چاہے پورا پسٹل ان پہ خالی کر دو، وہ بچ جائیں گے۔ ان کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتے تم شمس۔ تم مجھے میرے بچوں کی موت سے نہیں ڈرا سکتے۔ میرے پاس دن میں 10 لوگ آتے ہیں، بلکہ تمہارے جیسے ایسی دھمکیاں مجھے روز ملتی ہیں۔ تم مجھے ذرا نہیں ڈرا سکتے، سو بہتر ہے یہاں سے چلے جاؤ، گیٹ لاسٹ۔ شمس ہنسنے لگے تھے زور زور سے، یہاں سے وہاں گھومتے بستے جاتے تھے۔ آپ نہیں جانتے کہ میں کیا کر سکتا ہوں بھائی۔ میں آپ کے بچوں کو گولی سے نہیں ماروں گا، میں حالے اور اس لڑکے کی تصاویر سوشل میڈیا پہ ڈال دوں گا، ساری دنیا اس پر تھو تھو کرے گی۔ اس کی دوستیں، اس کا خاندان، ہر کوئی اس کے کردار کی بات کرے گا۔ وہ باہر جانے سے کترائے گی، اس کی شخصیت مسخ ہو جائے گی۔ آپ کی بیٹی جیتے جی مر جائے گی بھائی۔ ذلت سے بڑی موت کوئی نہیں ہوتی۔ آپ کا بیٹا ہر روز اپنی بہن کو دیکھے گا تو اس کو سب کچھ یاد آئے گا۔ اس کے دوست، اس کا سرکل، ہر کوئی اسے تنزیہ نظروں سے دیکھے گا، ہر کوئی اس کی بہن کی بات کرے گا۔ پہلے وہ ڈیفینڈ کرے گا اور پھر غصہ کرے گا، اور ایک دن وہ اس سب سے بیزار ہو جائے گا۔ وہ سوشل ہونا چھوڑ دے گا، وہ کالج چھوڑ دے گا، اپنی بہن سے لڑے گا، خود سے منہ چھپائے گا، وہ ڈیمیج ہو جائے گا بھائی۔ اور اس سے بڑی موت کون سی ہوگی؟ وہ ہنسے تھے، زہر خد ہنسی۔ آپ کو چاہیے کہ ہیمن کو خاموشی سے میرے نام کر دے بھائی، آپ کو چاہیے کہ آپ قربانی دیں،
یا تو اپنے بچوں کی یا پھر اپنی جائیداد کی، کیونکہ اب شمس سلطان کو کوئی نہیں روک سکتا۔ میں قابیل بن گیا ہوں بھائی، اب آپ کو فیصلہ کرنا ہوگا۔ آج قابیل کے ہاتھوں کس کی موت ہوگی؟ اگر آپ کے بچوں کی نہ ہوئی تو وہ رکے تھے بس ایک لمحے کو، تو آپ کی موت ہوگی بھائی، میں آپ کو مار دوں گا لیکن ہیون نہیں چھوڑوں گا۔ میرا سلطان نے شاکی نظر سے شمس کو دیکھا تھا۔ میں تمہارا بھائی ہوں شمس، وہ ایک ایک لفظ پر زور دے کر بولے تھے۔ تم مجھے مار دو گے، تم میرے بچوں کو مار دو گے، تم کیا بن رہے ہو یار، کیا ہو گیا تمہیں؟ ہم دونوں کے درمیان ایسا کیا آ گیا؟ تم میرے بھائی ہو شمس، میرا وارث، تم مجھے مار دو، آؤ مارو دو مجھے، کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن تم برباد ہو جاؤ گے، تمہارا سکون ختم ہو جائے گا، تمہاری نیندیں اڑ جائیں گی، گل تمہیں مار دے گا، مجھے مار کر اپنے ساتھ ظلم مت کرو، میرے بچوں کے ساتھ ظلم مت کرو، حسن بہت چھوٹا ہے، حالانکہ بغیر میری سانسیں اکھڑتی ہیں، اپنے اور میرے ساتھ ظلم مت کرو، حسن کا بدلہ دینا پڑتا ہے، یہ مت کرو میرے بھائی، میری بات سنو، تمہیں پیسے چاہیے، تمہیں میرا 25% لے لو، یہ میں موت کے ڈر سے نہیں کہہ رہا، یہ میں اپنے بھائی کو گناہ سے بچانے کے لیے کہہ رہا ہوں، تو میرے پلاٹس بیچ دو، میرا گھر بیچ دو، میں تمہیں ہیون بھی دے دیتا، خدا کی قسم میں دے دیتا، لیکن شخص میں نے مسجد میں بیٹھ کر اپنے خدا سے وعدہ کیا تھا کہ میں ہیون پروجیکٹ کو کبھی بھی اپنے ذاتی مفادات کے لیے استعمال نہیں کروں گا، کوئی محبت، کوئی چاہت، کسی بھی جذبے کو خود پہ حاوی نہیں ہونے دوں گا، میں خدا کے ساتھ کیا وعدہ نہیں توڑ سکتا، اور تمہیں خود کے ساتھ اور اپنے ساتھ ظلم کرنے نہیں دے سکتا، میرے بھائی خود کے ساتھ ظلم مت کرو، قابیل مت بنو، اور ان کو دیکھتے ہوئے نرمی سے کہہ رہے تھے، ان کے لہجے میں بھائی کے لیے محبت تھی، فکر تھی، خلوص تھا۔ شمس نے چند لمحہ ان کو سنا تھا، دیکھا تھا، اور ان کی باتیں اپنے ذہن میں جذب کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن نہیں، اب نہیں۔ انہوں نے زور سے اپنی گردن نفی میں ہلائی۔ آپ کی جذباتی تقریر مجھے متاثر نہیں کر سکتی، میں ایک مشین ہوں، ایک روبوٹ، میرا مقصد بس پیسہ ہے، میرا عشق، میرا جنون بس پیسہ ہے۔ ایسی لفاظیوں نے کئی سال پہلے ہی مجھ پر اثر انداز ہونا چھوڑ دیا تھا، میرے سینے میں کوئی دل نہیں ہے جو پگھل جائے۔ آپ مجھے نہیں روک سکتے بھائی، آپ نے ہمیشہ اپنی ان ہی باتوں کی وجہ سے مجھ پہ برتری حاصل کی، مجھ سے بہتر پایا، میں نے سب کچھ برداشت کیا۔ کیا آپ کو حق پہنچتا تھا کہ آپ مجھے ہزاروں لوگوں کے بیچ میں کھڑے ہو کر تھپڑ مارے؟ میں کتنے تے شرمندہ رہا، آپ کو اندازہ ہے؟ آپ نے مجھ سے معافی تک نہیں مانگی بھائی، ہمیشہ آپ نے ہمیشہ میرے ساتھ یہی کیا، خود کو بہترین ثابت کیا، اور مجھے لوزر، مجھے فیلئر۔ انہوں نے اپنی پیشانی پہ آیا پسینہ صاف کیا تھا۔ آج نہیں، آج آپ کی باتیں نہیں سنوں گا میں، آپ کو بس ایک کام کرنا ہے، بس ایک۔ انہوں نے لپک کر وہ آسمانی فائل اٹھائی اور معراج کے بالکل سامنے جا کر کھڑے ہو گئے تھے۔ اس فائل پر سائن کر دے بھائی، اب وہ کرنا ہوگا، کیونکہ اب آپ مجھے نہیں روک سکتے، آپ کو چاہیے کہ اب گھر بیٹھنا چاہیے۔ ویسے بھی آپ کی بیٹی نے جو کچھ بھی کیا ہے نا، اس کے بعد سارا شہر ہم پر تھو تھو کر رہا ہے، بس آپ سائن کر دیں پلیز۔ وہ ان کے ہاتھ میں زبردستی پین تھماتے ہوئے کہہ رہے تھے۔ یہ کس چیز کے پیپرز ہیں؟ ان کے سکون میں رتی برابر فرق نہیں آتا۔ شمس دل کھول کر مسکرائے تھے۔ ان پیپرز میں صاف صاف لکھا ہے کہ آپ میراث سلطان اپنا ہیون پروجیکٹ مجھے یعنی شمس سلطان کو بیچ رہی ہے، اور اس کے بدلے میری کمپنی میں 25% شیئرز خرید رہے ہیں۔ میں جانتا ہوں میری کمپنی کے 25% شیئرز کی ویلیو بمشکل آپ کے ہیون کے پروجیکٹ کی قیمت کے 40% کے برابر ہو جائے۔ آپ کی پراپرٹی زیادہ قیمتی ہے، وہ ہیرا ہے، آپ اس کو کوڑیوں کے دام بیچ رہے ہیں، لیکن ہم تو بھائی ہیں نا۔ آخر میں تنزیہ سے ہنسے تھے۔ سائن کریں بھائی، سائن۔ آپ کے معراج کے چہرے پہ اضطراب پھیلا تھا۔ یہ جھوٹ ہے، بالکل جھوٹ، بکواس ہے یہ، میں نے وہ 25% خریدے ہیں، میں تمہیں پے کر چکا ہوں۔ شمس تم جھوٹ بول رہی ہو، میں نے تمہیں رقم دی تھی، میں نے اپنے اثاثے دیے تھے، یہ بکواس ہے، جھوٹ ہے۔ ان کی آواز ہکلانے لگی۔ شمس نے تجزیہ نظر سے ان کو دیکھا تھا۔ اچھا، کیا واقعی کیا ثبوت ہے آپ کے پاس کہ آپ نے مجھ سے وہ شیئرز خریدے تھے اور آپ نے رقم بھی ادا کی تھی؟ کوئی معاہدہ، کوئی کاغذ کا ٹکڑا، کچھ تو ہوگا، کہاں ہے کچھ بتائیں بھائی، کیا ثبوت ہے آپ کے پاس؟ آج تک میری کمپنی کے سب شیئرز میرے نام پہ ہیں بھائی، آپ کو جو 25% دیتا رہا ہوں اسے میری امداد سمجھ لیں، اور میرا سلطان کو جیسے ٹرک نے کچل دیا، وہ ساکت ہو گئے بالکل میں نے کہا تھا شمس ہم معاہدہ کر لیتے، لیکن تم نے بس رقم لی، تم نے کہا تھا کہ تم میرے بھائی ہو۔ ان کی آواز ٹوٹی پھوٹی تھی۔ شمس کے چہرے پر مکروہ سی مسکراہٹ آئی تھی، وہ ان کے قریب جھکا تھا، بالکل کان کے پاس۔ جب کوئی آپ سے کہے میں آپ کا بھائی ہوں تو پہلے پوچھ لینا حابیل یا قابیل۔ وہ ان کے کانوں میں سور پھونکا پیچھے ہٹے تھے۔ معراج سلطان کا ہاتھ سیدھا اپنے دل پر کیا تھا۔ کئی سال قبل جب معراج سلطان نے شمس سے ان کی کمپنی جو کہ یوسف سلطان کے نام پر تھی لیکن وراثت میں شمس کے حصے میں آنی تھی، ابھی اس کی کاغذی کارروائی نہیں ہوئی تھی، اس کمپنی کے شیئرز خریدنے چاہے تھے، تب شمس نے ان سے
कोई मुआहदा नहीं किया था, बस लफ्ज़ी बातें हुई थी और मिराज सुल्तान ने सारी रकम शम्स के हवाले कर दी। कंपनी से मिलने वाला मुनाफे का 25% मिराज सुल्तान को मिल जाया करता था। मिराज के सीने में दर्द शुरू हो गया था। वो अपने सीने पर हाथ रख के दोहरे होने लगे थे। इनका सांस उखड़ रहा था। डॉक्टर डॉक्टर को बुलाओ। शम्स, मुझे दर्द हो रहा है, दर्द हो रहा है। उमर उमर को बुलाओ। शम्स, उमर को बुलाओ, बहुत दर्द हो रहा है। शम्स भाई जाओ, डॉक्टर बुलाओ। शम्स, मेरा दिल गज़ब नहीं कर सकते तुम, गासिब मत बनो, मेरे बच्चों का हक है ये। मेरा हसन वो छोटा है बहुत, मुझे मरने मत दो। डॉक्टर को बुलाओ। हाले के क्या होगा शम्स, मेरे बच्चे रुल जाएंगे। डॉक्टर को बुलाओ। हसन बहुत छोटा है। इनके अल्फाज टूटे फूटे थे। दर्द शदीद था। अपने सीने को मस रहे थे। इनका चेहरा सुर्ख होने लगा था। जिस्म पसीने से शराबोर था। शम्स बवे बेचैन को देखे गया। आपका दामाद आ ही जाएगा भाई, लेकिन आज आपको साइन करने होंगे। शम्स ने इनके हाथ में ज़बरदस्ती पेन थमाई थी और फाइल अपने हाथ में ले रखी थी। मिराज के हाथ से पेन छूटा था। इनके हाथ कांप रहे थे। वो बार बार नफ़ी में सर हिलाते थे। उमर उमर बुलाओ डॉक्टर को। शम्स, मैं भाई हूँ तुम्हारा, दर्द हो रहा है, अब बुलाओ डॉक्टर को। लेकिन शम्स तो जैसे इनकी सुन ही नहीं रहे थे। इन्होंने मिराज के सीने पर दबाव डाल के इनको अस्पताल के बेड पर धक्का दिया था और अपने सीने पर हाथ रख के नीम मुर्दा से गिर गए थे। इनकी आंखों में शाख था, बेयकीनी थी, बेबसी थी, गुस्सा था। वो उठ नहीं पा रहे थे। उन्होंने खुद को आज तक इतना कमज़ोर महसूस नहीं किया था। वो उठ के शम्स को दूर हटाना चाहते थे, लेकिन हिलने जुलने से इनकारी थे। शम्स इनको गिरा कर खुद इन पर हावी हो गए थे और इनका एक हाथ पकड़ के इस पे एक बार फिर पेन थमाया था। अब की बार उन्होंने मिराज का हाथ नहीं छोड़ा था, बल्कि अपने हाथ से इसको पकड़ रखा था। मिराज सुल्तान के जिस्म से जैसे सारी तवानाई निकल गई थी। वो बेदम होकर गिर पड़े थे। इनका दिल रुकने लगा था। दर्द ऐसा था कि अल अमान। शम्स ने इनका हाथ पकड़ के एक जगह साइन किया था। वो सारा दिन साथ होते थे। इनके साइन से वाकिफ थे। ये हेवन के कागजात थे। उन्होंने सफ़ा पलटाया था और एक और मतलूबा जगह पर साइन किया था। ये हेवन से मुल्हका ज़मीन के कागज़ थे। सफ़े पलटते के और दो आखिरी साइन हुए थे। ये हेवन अस्पताल और हेवन स्कूल के कागजात थे। शम्स पीछे हट चुके थे। इनका काम हो गया था। मिराज सुल्तान की उम्र भर की कमाई लुट चुकी थी। शम्स सुल्तान ने फातिहाना नज़रों से इस आसमानी फाइल को देखा और एक नज़र मिराज सुल्तान के बेजान वजूद को भी देखा था। एक लम्हे को इनका दिल डूबा था, लेकिन अगले ही लम्हे इनकी सफाक आंखें सफाक हो गई थी। हर किस्म की जज्बात से आ रही। इसी वक्त वीडियो बंद हो गई थी। लैपटॉप की स्क्रीन तारीक हो गई थी। लैपटॉप की स्क्रीन को देखती हाले के काटो तो लहू नहीं बदन में वो शस्तर सी बैठी थी। इसका सारा जिस्म कांप रहा था। इसकी आंखें फटी की फटी रह गई थी। वो शौक थी। इसके बाप को घेर कर मारा गया था। वो कर्ब की इंतहा पर थी। पास बैठे उम्र के तासुरात पार थे। अलबत्ता इसकी आंखों का जख्मीपन दिल हिला देता था। हाले का शक और गिल्ट ख़त्म हो गया था और अब कबूल करने का मरहला था। उसने कबूल कर लिया था कि वो बाप मर गया। हाले की आंखों में हल्की सी नमी आई थी और फिर इसकी आंखें डबडबाई थी और यकदम इसकी आंखों से पानी का रेला सा बहने लगा। वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगी, जैसे बच्चे रोते। उमर इसको रोते हुए देखता रहा। इसे आज ये आंसू बुरे नहीं लगे थे। आज ये आंसू नेमत लगे थे। बाबा बाबा, मेरे बाबा मार गए, वो मार गए। उमर, तुमने देखा वो मार गए। इनको मार दिया गया, हमें यतीम कर दिया गया। मेरा भाई यतीम हो गया, मैं यतीम हो गई, मेरे बाप को मार दिया। अल्लाह अल्लाह, कोई ऐसे कैसे कर सकता है? कोई किसी के बाप को कैसे मार सकता है? अल्लाह, मैं कहाँ जाऊँ? मेरा बाप मर गया। या अल्लाह, कोई ऐसा कैसे कर सकता है? मेरा बाप मर गया। वो तो मेरे चचा थे, वो ऐसा कैसे कर सकती है अल्लाह? वो आसमान की तरफ देखते हुए ज़ोर ज़ोर से रोती जाती और कही जाती, मेरा दिल बंद हो रहा है अल्लाह, कोई किसी के बाप को कैसे मार सकता है? आप ऐसा कैसे होने दे सकते हैं? किसी का बाप कैसे मार सकता है कोई? आप कैसे ऐसा होने दे सकते हैं? ये जुल्म है अल्लाह। आप किसी को कैसे मुझ पे जुल्म करने दे सकते हैं? क्यों अल्लाह, मैं ही क्यों? मेरा ही बाप क्यों? वो चीख रही थी, वो रो रही थी। उसका बाप मर गया था। ये कब था? उसके बाप को कत्ल किया गया था। ये नासूर था और नासूर कभी ख़त्म नहीं होता। एक दो कमरों का छोटा सा अपार्टमेंट था। दीवारों पर जा बजा लगी पेंटिंग्स लगी थी। छोटा सा लाउंज, अंदर ओपन किचन, बस यही नरमीन और नू की सारी दुनिया थी। उनके वालदैन एक कार क्रैश में मर गए थे। तब नू 15 साल का था और नरमीन 6 साल की। तब से लेकर अब तक नू और नरमीन की सारी जिम्मेदारी इनके खालू फ़हीम मिर्ज़ा पर आ चुकी थी। वो दोनों इस वक्त लाउंज में रखे सोफे पर बैठे चाय पी रहे थे जब डोर बेल बजी। नू चाय का कप को मेज़ पर रखता दरवाजे की तरफ बढ़ गया था, लेकिन उसको दरवाज़ा खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ी। यकूत अपने हाथ में मौजूद कार्ड से दरवाज़ा खोलकर अंदर आ गया था। नूह को देखते ही उसने कार्ड हवा में लहराया था। उसने सफ़ेद सिल्क शर्ट के साथ सफ़ेद ही जीन्स पहन रखी थी। बाल जल से पीछे को जमाए वो काफ़ी अच्छा लग रहा था। ब्रो, तुम्हें आने की क्या ज़रूरत थी? मेरे पास कार्ड तो था, ख्वामखा ज़हमत की तुमने, हो मस्तूई अफसोस से कह रहा था।
नूह खामोशी से उसको देखता रहा। क्यों आए हो यहाँ, क्या काम था? उसका लहजा बेलचक था। यार, इस एसपी को स्पेंड कर दिया है, सेलिब्रेशन पार्टी दे रहा हूँ मैं, इनवाइट करने आया हूँ तुम्हें। वो दोनों चलते हुए लाउंज में आ गए थे। यकूत एक सोफे पर धप से गिर गया था। इसके ज़रा फांसे पर नरमीन बैठी थी। नरमीन एक दुबली पतली सी, साफ रंगत और सियाह लंबे बालों वाली खुश शकल सी लड़की थी। इसके चेहरे में सबसे ज़्यादा मुतासर कौन इसकी सब्ज आंखें थीं। आंखों का यह सब्ज रंग उसको उसकी माँ से मिला था। वो पक्की पठान थी। अपने पेरेंट्स की वफात का हादसा नरमीन के जहन पर चिपक कर रह गया था। उसका दिमाग कमज़ोर था। वो छोटी छोटी चीज़ों से डर जाती थी और अपनी उम्र की लड़कियों से जितनी चालाक नहीं थी, बल्कि ये कहना बेहतर होगा कि मासूम थी, बेहद मासूम। याकूत को देखकर उसने सलाम किया था। उन्होंने नागवारी से यूं मंजर देखा था। नरमीन बेटे, तुम अंदर जाओ, उसने नरमी से अपनी बहन से कहा था। यकूत ने गर्दन मोड़कर नूह को मुस्कुराकर देखा था। और मेरे लिए कॉफ़ी कौन बनाएगा? वो हनूज मुस्कुरा था। मैं बना देती हूँ याकूत भाई, नरमीन हल्की सी आवाज़ में बोली थी। तुम कितनी स्वीट हो यार, वो खुश दिली से बोला था। मेरी बहन तुम्हारी नौकर नहीं है जो तुम्हारे लिए चाय कॉफ़ी बनाती रहे। नूह उखड़ा अखड़ लहजे में कह रहा था। तुम अंदर जाओ नेरो, मैं कॉफ़ी बना देता हूँ बेटा। नरमीन खामोशी से अपने कमरे की जाने पड़ गई थी। याकूत ने अपने पैर इसी छोटी सी मेज़ पर कैंची की सूरत में रख लिए थे, जहाँ कुछ देर कबल पी गई चाय के कप रखे थे। नरमीन नौकर नहीं है, लेकिन तुम तो हो ना। अच्छा, नौकर ना सही, मेरे बॉडीगार्ड, मेरे कीपर तो हो ही। जाओ तुम कॉफ़ी बना कर लाओ मेरे लिए। इसका लहजा नॉर्मल था, लेकिन इसकी आंखों में इस्तज़ा था। दूल्हे चंद हमें चुभती हुई नज़रों से उसको देखा था और फिर किचन की तरफ बढ़ गया था। स्प्रियो डबल शॉट। याकूत ने पीछे से हाँक लाई। थोड़ी देर बाद नूह एक ट्रे में 2 कॉफ़ी के मग लिए आ रहा था। सोफे पे बैठते हुए उसने एक पंख याकूत को थमाया था और दूसरा ट्रे में ही रखा था। वो गैर आरामदाह सा बैठ गया। वाह यार, क्या बात है तुम्हारी, वो कॉफ़ी का घूंट भरते हुए बोला था। मैंने इतनी अच्छी कॉफ़ी ज़िंदगी में दूसरी बार पी है। पहली बार बताऊँ कब पी थी? कब? नूह ने बेजारी से सवाल किया था। 1 हफ्ता पहले, जब मैं साशा के साथ यहाँ तुम्हारे घर आया था। तब नीरो ने हम दोनों के लिए कॉफ़ी बनाई थी। उफ़, क्या बात थी उसकी। वो आंखें बंद के महफूज सा कह रहा था, जबकि नूह मिर्ज़ा के चेहरे का रंग एकदम बदला था। वही झटके से उठ गया था। तुम साशा को मेरे घर लाए थे। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? तुम अपनी गर्लफ्रेंड को लेकर मेरे घर आए, मेरी गैर मौजूदगी में, मेरी बहन की मौजूदगी में। वो बच्ची है, मासूम, क्या असर पड़ेगा उस पर? तुम्हारी जुर्रत कैसी? ओ खुदाया, वो साशा कितनी बदजुबान है। गाली दिए बगैर ना उसकी बात शुरू होती है और ना ख़त्म। हर 10 मिनट बाद वो एक सिगरेट पीती है। तुम ऐसी लड़की को मेरे घर ले आए? मेरी बहन के पास किसकी इजाज़त से? बोल नहीं रहा था, घुर्रा रहा था। उसका बस नहीं चाह रहा था कि याकूत का मुंह नोच ले। रिलैक्स ब्रो, अब इतनी भी बच्ची नहीं है तुम्हारी बहन। और क्या हो गया अगर मैं अपनी गर्लफ्रेंड को यहाँ ले भी आया? मैं यहाँ से गुजर रहा था, सोचा तुम्हारे घर से होता जाओ। तुम नहीं थे तो नीरो ने मुझे बचाते खुद दावत दी, तो मैं आ गया, अंदर बैठ गया। सो वे साशा स्मोक आई स्वेयर, बट आई स्वेयर, बैठ गया अंदर, बट आई स्वेयर साशा ने स्मोकिंग नहीं की थी यार। वो उठा था और नूह के पास जाकर इसके कान के करीब झुका था। उसने बस एक ड्रग डोज लिया था, वो सरगोशी नमा आवाज़ में कहकर हटा था। नूह का रंग सफ़ेद पड़ने लगा था। इसकी आंखें बेयकीनी से फैली थी। उसने बगैर यहाँ वहाँ देखे याकूत को बाजू से पकड़ा था और उसे तकरीबन घसीटता हुआ दरवाजे की जानब ले जाने लगा। याकूत हंसते हुए इसका हाथ खींचा जा रहा था। नूह ने इसको दरवाजे से बाहर धक्का दिया। दरवाजे पर हाथ है कि उंगली उठाकर उसको वार्न किया था। याकूत, मेरी बहन और मेरे घर से दूर रहो। आज के बाद अगर तुम मेरे घर के करीब भी फटके तो खुदा की कसम मैं तुम्हें अपने हाथों से मार दूंगा। ठाक की आवाज़ से दरवाज़ा उसके मुंह पर मारते हुए वो अंदर बढ़ गया था। नरमीन, नरमीन, यहाँ आओ फ़ौरन। वो लाउंज में खड़ा धाड़ा था। नरमीन फ़ौरन कमरे से निकल कर आई थी। इसकी आंखों में इस्तेजाब उभरा था। थोड़ी देर पहले तो वो अच्छे मूड में था। इस दिन याकूत को अंदर क्यों आने दिया तुमने, और मुझे बताया क्यों नहीं? वो भाई, उन्होंने कहा था कि मैं आपको ना बताऊं, वरना। वरना क्या? बोलो, आप मुंह क्यों बंद कर लिया? वरना वरना वो फिर कभी भी हमारे घर नहीं आएंगे। मैं डर गई थी, इनके ना आने से डर गई थी। मध्यम सी आवाज़ में बोली थी। नूह के जिस्म का सारा खून उसके चेहरे पर सिमट आया था। इसका दिल डूब कर उभरा था। इसकी जुबान गंग हो गई थी। वो इसके ना आने से डर से इतना कुछ कर सकती है, तो इसके आने के लिए क्या कुछ करेगी? इसके ख्याल ने ही नूह को बर्फ कर दिया था। यहाँ उसने खुद को बोलते सुना। नरमीन मरे मरे कदम उठाती उसके करीब आ गई थी। नूह ने नरमी से उसको कंधे से कहा था, मेरी बात सुनो बेटे, वो यहाँ अब कभी भी नहीं आएगा, कभी भी नहीं। और तुम कभी उसका इंतज़ार नहीं करोगी। वो अच्छा लड़का नहीं है, तुम इसके बारे में नहीं सोचोगी। वादा करो भाई से, वो नरमी और मोहब्बत से कह रहा था। नरमीन ने मासूमियत से सर हिला दिया, जबकि नूह ने अब भी लब बेच रखे थे। ओ खुदाए, ये क्या हो गया था?